अस्सलाम वालेकुम। जी, आज की जो वीडियो है ये हमारी होगी कि बैरून मुल्क जो पाकिस्तानी रहते हैं, क्या वो अपनी जायदाद फ़रोख्त कर सकते हैं और किस तरह कर सकते हैं? तो वीडियो को मुकम्मल देखा करें, ये मालूमाती वीडियोज़ हैं और स्पेशली शेयर किया करें दोस्तों के साथ ना। जो भी दोस्त जो बैरून मुल्क होते हैं, उनके साथ ये वीडियो कम से कम लाज़मी शेयर करें कि उनका अबहाम दूर हो जाए। जो लोग बहुत अरसा से बैरून मुल्क रह रहे हैं, उनको परेशानी होती है कि पाकिस्तान में मौजूद अपनी जायदाद को किस तरह फ़रोख्त करें। तो बहुत सारे मसाइल होते हैं, किसी को जॉब की वजह से छुट्टी नहीं मिलती, किसी का बिज़नेस ऐसा होता है। तो इसमें जो है उनके साथ शेयर करें ये वीडियोज़, उनको पता चले कि हम किस तरह जायदाद को फ़रोख्त कर सकते हैं। तो अक्सर सवाल ये होता है कि क्या तरीक़ेकार हो सकता है? तो उसमें सिंपल तरीक़ेकार है उसमें कि एक पावर ऑफ़ अटॉर्नी बनानी पड़ती है और वो पावर ऑफ़ अटॉर्नी पाकिस्तान आती है, पाकिस्तान में आके रजिस्टर्ड होती है और उसके बाद जिसके नाम पे आई होती है, वो बंदा बिल्कुल उसी तरह ही जिस तरह मालिक उसको फ़रोख्त कर सकता है, उसी तरह ही वो फ़रोख्त होती है। डिटेल से मैं उसको आपको बताता हूँ। इसमें जो बंदा मुल्क से बाहर है और उसकी पाकिस्तान में प्रॉपर्टी है और वो सेल करना चाह रहा है, तो उसके लिए उसे एक पावर ऑफ अटॉर्नी तैयार करनी पड़ेगी, जिसको मुख्तार-ए-आम भी कहते हैं। मुख्तार-ए-आम की मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि उसकी अक़साम कितनी है। एक स्पेशल पावर ऑफ अटॉर्नी है, एक जनरल है पावर ऑफ अटॉर्नी जिसको मुख्तार-ए-आम कहते हैं, एक मुख्तार-ए-ख़ास है, एक केसों की पैरवी के लिए मुख्तार-ए-आम है। तो ये जो चीज़ें हैं ये आप लोगों के नोटिस में होनी चाहिए, प्रॉपर्टी का काम करते हैं या नहीं करते। तो आज का जो मौज़ू है वो है कि वो मुख्तारनामा किस तरह तैयार करवाया जाए। स्पेशली बैरून मुल्क जो लोग हैं वो इसको गौर से देखें और दोस्तों के साथ शेयर करें। बहुत सारी चीज़ें जो हैं उनके वाज़ेह हो जाएँगी। तो उसमें होता ये है कि मेरी प्रैक्टिस से ही गुज़रा है कि जो यहाँ से उसका पैटर्न बना के नहीं भेजते लोग, वहाँ पे जो बैरून मुल्क बंदा है, ओवरसीज़ है, उसके पास रजिस्ट्री पड़ी है, तो वो वहाँ से किसी इन पेज वाले को कहता है, जी मुझे इसका तैयार कर दो, मैंने पाकिस्तान भेजना है। तो उसमें अक्सर गलतियाँ निकलती हैं। गलतियाँ क्या निकलती हैं उसमें कि उसमें मुरब्बा नंबर गलत आ जाता है या लिखा ही नहीं होता, खसरा नंबर गलत आ जाता है या लिखा ही नहीं होता, चेक नंबर आ जाता है। तो ये बेसिक चीज़ें हैं पावर ऑफ अटॉर्नी की, मुरब्बा नंबर, खसरा नंबर और चेक नंबर। फ़र्ज़ करें एक चीज़ मिस हो गई, ये खसरा है एक कनाल का 12/3। तो अगर खसरा ही नहीं लिखा, तो जो पावर ऑफ अटॉर्नी बाहर से आएगी और जो हमने फ़र्ज़ साथ लगानी है वो 12/3 की होगी और पावर ऑफ अटॉर्नी में 12/3 खसरा नहीं है। तो किस तरह वो पता चलेगा कि उसका यही प्लॉट है या उसके और भी प्लॉट हैं। तो स्पेसिफिक जो प्रॉपर्टी सेल हो रही है, उसका आपने उसको पूरा उसमें पावर ऑफ अटॉर्नी में उसका ज़िक्र देना है। तो वो तैयार करवाते हैं, मतलब देखा गया है कि अमेरिका में 8-8 घंटे की फ़्लाइट है, कनाडा में 8-8 घंटे की फ़्लाइट है, जिधर एम्बेसी है वहाँ से जाके वो वेरीफ़ाई करवाते हैं, फिर पाकिस्तान भेजते हैं। पाकिस्तान जिस बंदे के नाम पे आती है वो फिर करीब तरीन जो शहर है, मतलब अगर कोई लाहौर वाला है वो तो लाहौर से करवा लेगा, इस्लामाबाद वाला इस्लामाबाद से करवा लेगा, मुल्तान वाला मुल्तान से करवा लेगा। मैं फैसलाबाद से बात कर रहा हूँ, हमें लाहौर जाना पड़ता है। जो इस्लामाबाद के गिरदोनवा में है उन्हें इस्लामाबाद जाना पड़ता है, जो खानेवाल में है उसे मुल्तान जाना पड़ेगा। तो वो पूरा एक दिन ज़ाया होगा। उसके बाद उसको रजिस्टर्ड कराना, उसका अलहदा खर्चा होगा। तो जब रजिस्ट्री करवाने की बारी आएगी तो पता चलेगा जी इसमें तो फ़लाँ चीज़ मिसिंग है, तो फिर वो एक्सरसाइज़ दोबारा करनी पड़ेगी सारी। तो सही तरीका मैं आपको बताता हूँ कि जब भी मुख्तार-ए-आम तैयार करवाना है, बाहर जो बंदा बैठा है, तो वो पाकिस्तान में अपने जिस भाई से कहे, किसी अज़ीज़ से कहे, जिससे भी उसने कहना है कहे कि जी मुझे इसका पैटर्न तैयार करवा के भेजें। तो उसमें फिर वो उसकी जो सबसे ज़रूरी है जो आपने बात आपकी समझ में होनी चाहिए कि आपने फ्रेश बराए रिकॉर्ड फ़र्द निकलवानी है एक। फ्रेश बराए रिकॉर्ड फ़र्द निकलवा के आपने अपने वकील के पास चले जाना है या वसीका नवीस के पास चले जाना है, जिससे भी आपने ये तैयार करवाना है। फ्रेश रिकॉर्ड का ये होगा फ़ायदा कि उसमें अप टू डेट होगा उसका खेवट नंबर, खतूनी नंबर, जमाबंदी,
اور خسرہ مربع اور چک نمبر یہ کبھی چینج نہیں ہو سکتے. جمع بندی کا سال اور کھیوٹ اور خطونی یہ 4 سال کے بعد چینج ہو جاتا ہے. تو وہ پھر اپنے وکیل کو آپ نے وہ برائے ریکارڈ فرد دینی ہے. وہ پوری احتیاط سے اس کو تیار کرے گا, اس کو ایک دفعہ ری چیک کرے گا, اور پھر آپ نے اس کو جس طرح بھی آپ کو سہولت ہو, اگر بائی ڈاک بھیجنی ہو تو بائی ڈاک بھیج دیں. وہ اگر آپ نے اس کو واٹس ایپ کرنا ہے تو وہ اس کی فائل بنا کے اس کو واٹس ایپ کر دیں, میل میں بھیج دیں. وہاں باہر بھیجنے کا ایشو نہیں ہے. وہاں سے جب واپس آنی ہے تو وہ بائی کوریئر آنی چاہیے, اور جب ڈاکومنٹ رجسٹرڈ ہوگا تو وہ کوریئر کا جو انویلپ ہے وہ بھی ساتھ اس کے ہونا چاہیے. سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ بائی ہینڈ آ جاتی ہیں, تو پھر اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اس میں وہ پاسپورٹ لے لیتے ہیں اس بندے کا کہ ایگزٹ کب ہوا ہے اور انٹری پاکستان میں کب ہوئی ہے, ساتھ وہ اٹیچ کر دیتے ہیں. تو وہ پھر وہاں سے ایمبیسی سے اس کو اٹیسٹ کروائے گا, پھر پاکستان آئے گا. پاکستان جس کے نام آئے گا وہ فارن آفس سے جا کے اس کو ویریفائی کروائے گا. اور اب یہ ہے کہ ہر تحصیل میں آن لائن اس کا جو ہے ایک سیکنڈ ٹائم بھی اس کی ویریفیکیشن کروانی پڑتی ہے, تو وہ پھر آن لائن ہو جاتی ہے. پہلے ایک دفعہ بندے کو جانا پڑتا تھا, ایک دفعہ تھرو کوریئر بھیجنی پڑتی تھی, ٹائم بہت لگتا تھا اس میں. تو وہ پھر ہم ادھر سے کروا لیتے ہیں, اور پھر اس بندے کی پاور آف اٹارنی کی فرد نکلواتے ہیں, وہ ساتھ اٹیچ ہوتی ہے. اس کے بعد ہم نے ریشو دیکھنی ہے. اگر تو وہ پاور آف اٹارنی بلڈ ریلیشن کے نام پہ آئی ہے تو اس میں پنجاب بینک میں پھر ہم 1200 روپیہ جمع کروائیں گے, اور پھر فردر اس کا جو پروسیجر ہے, بندہ آئے گا, اس کی تصویریں بنیں گی, سائن انگوٹھے ہوں گے, رجسٹر پہ انگوٹھا سب رجسٹرار کے سامنے پیش ہو کے لگ جائے گا. اور اگر بلڈ ریلیشن کے بغیر ہے بندہ تو پھر ڈی سی ویلیو ہم کیلکولیٹ کریں گے, اس کے 2% اسٹامپ پیپر جمع ہوں گے, اور وہ پھر رجسٹرڈ ہوگی. رجسٹرڈ ہونے کے بعد جب وہ پاس ہو جائے گی تو پھر بیرون ملک جو بندہ ہے اس کی غیر موجودگی میں جو یہاں پر بندہ ہے وہ پھر بیان اس کے دے سکتا ہے. جو اہم بات ہے شروع سے بتانے کی آپ کو کوشش کر رہا ہوں کہ اس میں 3 چیزیں, چیک نمبر, مربع نمبر اور خسرہ نمبر, اس میں غلطی نہیں ہونی چاہیے. اگر یہ غلط ہو جائیں گی تو آپ کا رجسٹری اس سے نہیں ہو سکتی. تو ان چیزوں کا آپ نے لازمی خیال رکھنا ہے کہ یہ چیزیں درست ہوں. میری پریکٹس سے بہت دفعہ یہ گزرا ہے کہ ہم اسٹامپ پیپر بھی منگوا لیتے ہیں, دھیان نہیں دیتے اس پہ. اور ضروری بات یہ ہے کہ جو وکلا حضرات, وثیقہ نویس حضرات دیکھ رہے ہیں میری اس ویڈیو کو, وہ سب سے پہلے یقینی بنائیں کہ جب پاور آف اٹارنی خود کوئی بندہ بنا کے آپ کے پاس لے کے آتا ہے تو اس کی فرد منگوا کے اس کی یہ چیزیں کلیئر کریں. اس میں چیک نمبر کلیئر کریں, اس میں مربع نمبر اور خسرہ نمبر. کھیوٹ خطونی اور جمع بندی کے سال کا ایشو نہیں ہے, وہ چینج ہو جاتی ہے. وہ جو 3 چیزیں ہیں وہ اس میں 100% جو آپ کی فرد آنی ہے اس کے ساتھ میچ ہونی چاہیے. تو یہ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی جو باتیں ہیں ان کو ہم شروع میں غور نہیں کرتے, لیکن بعد میں پھر پیسے بھی ضائع ہوتے ہیں اور ٹائم بھی ضائع ہوتا ہے. تو لازمی شیئر کریں دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو, اور اسپیشلی جو بیرون ملک لوگ ہیں وہ اس کو غور سے دیکھیں. اور پاکستان میں اگر کوئی دیکھ رہا ہے تو اپنے بیرون ملک رہنے والے جو عزیز و اقارب ہیں ان کے ساتھ لازمی اس کو شیئر کریں, اب ہم دور ہو جائے. اور جب بھی کبھی ان کو اس طرح کا کوئی مسئلہ درپیش ہو تو ان کے ذہن میں, ان کے نوٹس میں یہ چیزیں ہونی چاہیے کہ ہم نے اس کو اس طرح تیار کروانا ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ. ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں اس کو, اور چینل کو سبسکرائب کریں. آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.